सिर्फ 12 वर्ष की उम्र में उसने एक जंगली और बदमाश घोड़े को काबू में करके सुधा लिया था। ये एक देवकामत और वहशी घोड़ा था जो बाद में तकरीबन सारी जिंदगी उस बच्चे का साथी रहा। ये बच्चा बड़ा होकर अलेक्जेंडर द ग्रेट या सिकंदर आज़म कहलाया और अहद कदीम की मशहूर तरीन शख्सियात में शामिल हुआ। मकदूनिया से ताल्लुक़ रखने वाले सिकंदर आज़म 356 कबल मसीह में पैदा हुए। मकदूनिया शुमाली यूनान से जजीरा नुमा बाल्कान तक फैला हुआ एक इलाका था। उनके वालिद को उनके अपने ही एक मुहाफिज ने कत्ल कर दिया, जिसके बाद नए बादशाह की कशमकश शुरू हो गई, जिसमें उन्होंने अपने तमाम हरीफों का सफाया किया और 20 वर्ष की उम्र में बादशाह बने। इसके बाद सिकंदर आज़म 12 वर्ष तक इक़्तिदार में रहे। उन्होंने अपनी फ़ौजों के साथ 12,000 मील का फातिहाना सफ़र किया। उस वक्त की सल्तनत फ़ारस के बादशाह दारियुश ने उनसे शिकस्त खाई और वस्ती एशिया तक यूनानी कल्चर को फैला दिया गया। अपने उरूज के ज़माने में सिकंदर आज़म की सल्तनत मगरब में यूनान से लेकर मशरक़ में आज के पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, ईरान, इराक और मिस्र तक फैली हुई थी। सिकंदर आज़म का शुमार तारीख़ के इंतहाई मुतासिर कुन और माहिर रहनुमाओं और फ़ौजी कमांडरों में भी किया जाता है। सिकंदर आज़म से पहले मकदूनिया सिर्फ एक जोग्राफियाई वहदत का नाम था, लेकिन ये इलाका मजबूती से जुड़ी हुई सल्तनत नहीं था। ताहम सिकंदर आज़म के वालिद फिलिप दोइम ने इस इलाके को एक मरबूत रियासत की शक्ल दी। सिकंदर आज़म की वालिदा ओलंपियस उनके वालिद फिलिप दोइम की तीसरी या चौथी बीवी थीं और इसलिए अहम थीं कि उन्होंने इस ख़ानदान में पहले लड़के को जन्म दिया, यानी सिकंदर आज़म की सूरत में सल्तनत को एक जानशीन से नवाजा गया। सिकंदर आज़म को इस ज़माने के लिहाज से बेहतरीन तालीम दी गई। जब वो 13 वर्ष के थे तो उनके असासा में अरस्तु जैसा अजीम फ़लसफ़ी भी शामिल था। सिकंदर आज़म के वालिद फिलिप दोइम की कई बीवियाँ थीं, जिनमें से एक क्लोपेत्रा नामी खातून भी थी, जिन्होंने सिकंदर आज़म और उनकी वालिदा के लिए काफ़ी मुश्किलात पैदा की। फिलिप दोइम की नई बीवी क्लोपेत्रा नई मलका बन सकती थी और इन नाराज़ उमरा के लिए मददगार साबित हो सकती थी, जो फिलिप के बाद बादशाह बनने की दौड़ में शामिल थे। इस वजह से क्लोपेत्रा सिकंदर आज़म के बादशाह बनने की राह में एक रुकावट भी बन सकती थी। सिकंदर आज़म ने 6 महीने के लिए खुद साख्ता जलावतनी इख्तियार की और उनकी वालिदा भी कुछ महीनों के लिए दरबार से दूर हो गईं। कुछ अरसे के बाद बाप और बेटे के दरमियान तलखी तो कम हो गई और सिकंदर आज़म वापस आ गए, लेकिन ताल्लुकात में आने वाली सर्द मोहरी सिकंदर के जानशीन बनने की राह में रुकावट बन चुकी थी। इस सूरत हाल में एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने सिकंदर आज़म को तख्त की दौड़ में शामिल कर दिया। सिकंदर की सौतेली बहन यानी क्लोपेत्रा की बेटी की शादी में बादशाह फिलिप दोइम को उनके एक मुहाफ़िज ने कत्ल कर दिया। इस मुहाफ़िज को भी फ़रार होने की कोशिश के दौरान हलाक कर दिया गया। इसके बाद ये मालूम नहीं हो सका कि इस कत्ल के मुहर्रिकात क्या थे, लेकिन ख्याल किया जाता है कि इस कत्ल में सिकंदर और उसकी वालिदा का हाथ हो सकता है। सिकंदर आज़म का हाथ इस कत्ल के बाद रुका नहीं। उन्होंने एक एक करके ऐसे तमाम अफराद को कत्ल कर दिया जो उनकी जानशीनी के लिए ख़तरा बन सकते थे। अपने एक सौतेले भाई फिलिप एड्रियस के सिवा उन्होंने अपने तमाम भाइयों और रिश्तेदार भाइयों समेत ऐसे तमाम अफराद को कत्ल कर दिया जो उनके इक़्तिदार के रास्ते में रुकावट बन सकते थे। इनमें से कुछ तो बहुत ही ज़ालिमाना अंदाज से कत्ल किए गए। बिलाखिर सिकंदर आज़म तख्त नशीन हुए और अब उनकी निगाहें सल्तनत फ़ारस की जानब थीं। सल्तनत फ़ारस ने 200 साल से ज़्यादा अरसे तक बहर रूम से मुंसलिक इलाकों पर हुकूमत की। ये सल्तनत तारीख़ की असल और इब्तदाई सुपर पावरों में से एक थी, जिसकी सरहदें इंडिया से लेकर मिस्र और शुमाली यूनान के सरहदों को छूती थी। लेकिन इस अजीम सल्तनत का ज़वाल सिकंदर आज़म के हाथों हुआ। उनकी निस्बतन एक छोटी मगर मौसर फ़ौज के हाथों सल्तनत फ़ारस के बादशाह और दारियुश स्वयं की शिकस्त को तारीख़ के एक अहम मोड़ के तौर पर देखा जाता है। इस जंग के नतीजे में ज़माना कदीम की एक सुपर पावर ज़मीन बोस हुई और एक नई और वसी सल्तनत के ज़रिए यूनानी सकाफ़त और तहज़ीब का फैलाव मुमकिन हुआ। मौरखीन लिखते हैं कि सिकंदर आज़म की फतूहात का सेहरा उनके वालिद के सर भी जाता है, जिन्होंने अपने पीछे एक बेहतरीन फ़ौज छोड़ी थी, जिसकी क़यादत बहुत तजुर्बाकार और वफ़ादार जर्नैलों के हाथ में थी। ताहम एक ज़ीरक और माहिर दुश्मन को
اسی کے علاقے میں جا کر شکست دینا خود سکندر اعظم کی ایک قائدانہ حیثیت سے ذہانت، جنگی حکمت عملی کی مہارت کا کمال تھا۔ سکندر اعظم کے والد فلپ دوئم نے مقدونیہ کے پورے معاشرے کو ایک پیشہ ور فوج کے ساتھ دوبارہ منظم کیا۔ اعلیٰ درجے کے پیادے، گھڑ سوار دستے، نیزے باز اور تیر انداز اس فوج کا حصہ تھے۔ فلپ کے مرنے کے بعد سکندر کو یہی فوج ورثے میں ملی۔ سکندر اعظم ہمیشہ سے ایک ذہین حکمت عملی اختیار کرنے والے کمانڈر تھے۔ وہ جانتے تھے کہ یونان پر خوف اور طاقت سے حکمرانی نہیں کی جا سکتی۔ انہوں نے ایک صدی قبل سلطنت فارس کی جانب سے یونان پر حملے کے واقعے کو سیاسی طور پر استعمال کیا اور فارس پر اپنے حملے کا جواز حب الوطنی سے جوڑ کر پیش کیا۔ سکندر اعظم نے ایک پروپیگنڈا مہم کا آغاز کیا جس میں کہا گیا کہ مقدونیہ کے لوگ پورے یونان کی طرف سے فارس پر حملہ کر رہے ہیں، حالانکہ سلطنت فارس اور یونان کے درمیان ایک صدی قبل ہونے والی جنگ میں مقدونیہ شامل ہی نہیں تھا۔ سن 334 قبل مسیح میں سکندر کی فوج سلطنت فارس میں شامل ہوئی۔ سکندر اعظم کی 50,000 کی فوج کو اس وقت کی دنیا کی سب سے بڑی اور تربیت یافتہ فوج کا سامنا تھا۔ ایک اندازے کے مطابق بادشاہ داریوس سوئم کے تحت فوج کی تعداد 25 لاکھ تھی جو اس کی پوری سلطنت میں پھیلی ہوئی تھی۔ اس فوج کا دل سمجھے جانے والے دستے کو لافانی دستہ کہا جاتا تھا۔ یہ 10,000 فوجیوں پر مشتمل ایک ایسی یونٹ تھی جس کی تعداد 10,000 سے کم نہیں ہوتی تھی، کیونکہ مرنے والے سپاہی کی جگہ دوسرا سپاہی اسی وقت لے لیتا تھا۔ مورخین کے مطابق سلطنت فارس کی شکست کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ وہ پہلے ہی زوال کی شکار ہو چکی تھیں اور 5ویں صدی قبل مسیح میں یونان میں پے در پے شکستوں کے بعد سے اس کا پھیلاؤ رک چکا تھا۔ سکندر اعظم کا اقتدار میں آنا، زبردست فتوحات حاصل کرنا اور پھر زوال، یہ سب مختصر عرصے میں ہوا۔ سکندر اعظم کبھی کبھی شراب کے نشے میں دھت ہوتے اور ایک مرتبہ انہوں نے رات کے کھانے کے موقع پر نشے کی حالت میں اپنے قریبی دوست کو قتل کر دیا۔ سکندر اعظم کی فتوحات اور شخصیت کے سحر کی وجہ سے قدیم یونانی انہیں ایک عام انسان نہیں بلکہ دیوتا سمجھتے ہیں، جو خود سکندر اعظم کو بھی یقین ہو گیا تھا کہ وہ دیوتا ہیں۔ سلطنت فارس پر اپنا قبضہ مکمل کرنے کے بعد ان کی فوج نے مشرق کی جانب پیش قدمی شروع کی اور انڈیا تک جا پہنچے۔ اس کے بعد سکندر اعظم نے مقدونیہ واپسی کا سفر شروع کیا، لیکن وطن واپسی ان کی قسمت میں نہیں تھی۔ سن 323 قبل مسیح میں 32 برس کی عمر میں اپنے واپسی کے سفر میں بابل نینوا موجودہ عراق کے علاقے میں پہنچنے کے بعد اچانک ایک پراسرار بیماری سکندر اعظم کی موت کا سبب بن گئی۔ بعض مورخین کے خیال میں موت کی وجہ ان کے زخموں میں ہونے والا انفیکشن تھا اور بعض کے خیال میں وہ ملیریا کی وجہ سے ہلاک ہوئے۔ سکندر اعظم کی پے در پے فتوحات نے انہیں یہ اعتماد دیا تھا کہ وہ جہاں تک کوشش کرے جا سکتا ہے۔ برصغیر فتح کرنے میں انہیں وہاں کے مقامی لوگوں کی مزاحمت کا سامنا تو تھا، لیکن انہیں اپنی فوج کے اندر سے بھی مخالفت کا سامنا تھا کہ بس بہت ہو گیا۔ وسیع ایشیا میں جہاں انہوں نے 3 برس کی طویل عرصہ گزارا، ان کے اپنے فوجیوں کو وہاں رہنا سخت ناگوار لگ رہا تھا۔ برصغیر میں لڑائی کے دوران جب یہ افواہ پھیلی کہ سکندر ہلاک ہو گئے ہیں تو وسطی ایشیا میں موجود ان کی فوج میں ایک طرح کی بغاوت شروع ہو گئی اور انہوں نے واپس جانے کی کوشش شروع کر دی، لیکن سکندر صرف زخمی ہوئے تھے۔ سکندر کی مسلسل فوجی مہمات کے ختم ہونے اور واپس لوٹنے کی 3 بڑی وجوہات تھیں: اپنی فوج کے اندر سے مخالفت، سامان رسد کی سپلائی میں مشکلات اور علاقے کی سختیاں اور موسم۔ بعض مورخین کے خیال میں سکندر کا اگلا ہدف خطہ عرب تھا، لیکن وقت اور حالات نے مہلت نہیں دی۔